अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना उस्मानी चैनल प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, आपको पता है कि हमारा सफ़र मुसलसल 4 साल कंप्लीट करके 5वें साल में चल रहा है और आपको पता है कि नाज़रीन हम हर उस नोटेबल शख्सियत से आपको मिलाने की कोशिश करते हैं जिसको सुनने और बोलने के लिए आपके इंतज़ार करते हैं। और नाज़रीन, आप देखा था कि हमने 2025 में थरपारकर, उमरकोट और बदीन की जो भी नोटेबल शख्सियत थी, सियासी हवाले से, समाजी हवाले से और ज़मींदारी हवाले से, हमने हर उस नोटेबल शख्सियत से आपको मिलाने की कोशिश की है। तो नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं कराची में जिस नोटेबल शख्सियत से आपको मिलाने की कोशिश करते हैं वो चांडिया कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। नाज़रीन, चांडिया कम्युनिटी हमारे पाकिस्तान की एक ऐसी कम्युनिटी है जो इस टाइम चाहे सियासत हो, चाहे एजुकेशन हो या हाई फाई जो भी होते हैं तो उस पर बेहतरीन से बेहतरीन काम करती है। और नाज़रीन, आपको पता है कि हमारी असेंबली में भी अगर देखा जाए तो सेकंड पे चाइना कम्युनिटी हमारे असेंबली में भी काम करती है। तो नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं यहाँ कराची के नज़दीक ही एक गाँव है, गाँव से कनेक्टेड मीर अकबर खान चाचा साहब जो रिसेंटली चाइना कम्युनिटी के हवाले से और उसके ऊपर पर की जिम्मेदारी भी रखी गई है। तो चलते उस पर सारी तरह कराते गुफ्तगू आपसे। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम। मीर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने हमें अपना कीमती टाइम दिया। मीर साहब, वैसे तो आप माशाल्लाह सदाबहार हैं क्योंकि शुरू से ही अगर आपकी खिदमत का सिलसिला चलाएँ यहाँ पर सियासी हवाले से, समाजी हवाले से, ज़मींदारी हवाले से और स्पेशली कराची में चाइना कम्युनिटी के हवाले से आपका बड़ा किरदार है। लेकिन मैं फिर ये कहूँगा कि जो लोग आपको सुनते हैं, सुनना चाहते हैं यहाँ या मुल्क से बाहर, आपका जो शुरुआती मतलब ख़ानदानी प्रोफाइल है यहाँ कराची के हवाले से, सियासी समाजी, वो आप अपनी ज़ुबान बताएं। देखें, अगर मैं अपनी कहानी पे आऊँगा तो बहुत लंबा टाइम हो जाएगा, बहुत वक्त लगेगा इस पर। जी। लेकिन शॉर्टकट बात करूँगा कि मेरे वालिद साहब जब शादी करके गांव देहात से, हम घोटकी ज़िले के रहने वाले हैं। अच्छा, घोटकी सही। तो वहाँ से फिर कराची शिफ्ट हुए तो कराची में वो जॉब करते थे। यहाँ तक कि भुट्टो साहब की ड्राइवरी भी उन्होंने करी। भुट्टो साहब की ड्राइवरी जो माशाल्लाह ये तस्वीर भी लगी हुई है, बिल्कुल सही। तो फिर जब वो 70 क्लस्टर में ड्यूटी करते थे फिर हम लोगों को यहाँ शिफ्ट करते। मेरी पैदाइश भी समझ लें कराची की है। सही। तो हम बेसिकल पीछे जाते हैं, गाँव देहात में आना जाना लगा रहता है। उसके अलावा जो है फिर पूरी ज़िंदगी वालिद साहब ने भी कराची में रहने के बाद अपना माहौल जो है, अपना ज़ाती जो हमारा रीत रिवाज है वो नहीं भूला। अच्छा। हाँ, वो वैसे ही रहा। और हमने जब होश संभाला तो वालिद साहब का बैठक का सिस्टम, उताक का सिस्टम, बिल्कुल मेहमान नवाजी, पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से हाजी हज करने जाते थे तो कराची पहले स्टे करते फिर आगे आ जाते थे। बिल्कुल ऐसे ही है। तो वो हाजी जितने भी सिंध से और पंजाब से और बलूचिस्तान से जो आते थे तो हमारी पाकिस्तान क्वार्टर पे घर था, सही, गार्डन के पास। हाँ बिल्कुल। तो वहाँ की मेरी पैदाइश है। तो वहाँ पे बहुत बड़ी, जैसे ये बैठक है ऐसे ही बैठक थी हमारी। अच्छा, ऐसी बैठक 1000 गज की माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अल्हम्दुलिल्लाह। फिर वो मेहमानों को देखते थे तो हमारे यहाँ किचन भी बड़ा किचन था। तो हमने अपनी ज़िंदगी में वालिद साहब जब तक जिंदा थे हमने नहीं देखा कि माचिस की तीली लगती है चूल्हे। अच्छा, चलता ही रहता था। वाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। ये हमारी मतलब मैंने पूरी ज़िंदगी की मैं बता रहा हूँ कि वालिद साहब 2013 में अल्लाह को प्यारे हो गए। सही। उसके बाद उस टाइम आपकी एज क्या थी जब वालिद साहब? 13 में अभी की बात है। अच्छा, अभी की बात? 2013 में माना उसी टाइम आप माशाल्लाह मैं कारोबार भी कर रहा था। 20-25 साल की? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी एज जो है ना बताना नहीं चाहिए। मेरे बच्चे साथ जवान हैं माशाल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा, अगर मैं कहूँ तो 50 से ऊपर। अच्छा फिर साहब, ये सियासी काम करने के लिए, समाजी काम करने के लिए आपको वालिद साहब ने यहाँ पे ममनू किया या आपका ही बस अंदर से शौक था कि मैं उसी चीज़ को फॉलो करूँ सियासी हवाले से, समाजी हवाले से? लेकिन मैं वालिद साहब के क्लोज था ना, बहुत क्लोज था। तो वालिद साहब के जो मसाइल थे, वालिद साहब के जो काम थे उस ज़माने के, तो वालिद साहब सलाई काम करते थे। बच्चे की शादी कराना, फिर राशन देना, ज़बरदस्त। तो हम उसको देखते रहते थे। आप देखते रहे? हाँ, तो हम बात जैसे बन तो नहीं सकते, बिल्कुल सही। उनकी नकल उतार रहे हैं थोड़ा बहुत उनके। नहीं माशाल्लाह, आपने बेहतर। अच्छा, सियासी शुरुआत कब हुई? देखें, जब मैंने आँख खोली तो वालिद साहब पीपल्स पार्टी में थे। बिल्कुल सही। तो जब हमने होश संभाला तो हमारे वालिद साहब ने हमें पीपी
पार्टी का झंडा दिया। ज़बरदस्त। तो जब तक वालिद साहब थे तब भी हम पीपल्स पार्टी के सपोर्टर भी रहे, काम भी करते रहे। तो वालिद साहब के बाद भी मैं भी कर रहा हूँ, मेरी नस्ल भी कर रही है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये सामने जो मोहतरमा का मुजस्मा बनाया हुआ है, ये इश्क की तारीफ बता रहा है कि आपको पीपल्स पार्टी से मोहतरमा से कितना प्यार है। अच्छा सर, आपको पता है कि जब मोहतरमा का दौर वो दौर और जो अब वाला दौर है, आपकी नज़र में इसमें क्या मतलब डिफरेंट आ गया है कि लोग पहले सियासत में खुश थे, सियासत में दुआएं देते थे, अब थोड़ा बदसे में इसकी असल क्या वजह है? देखिए आजकल मैं बता दूँ, आजकल एडवांस हर आदमी एडवांस चल रहा है। सही। पहले जब मोहतरमा का दौर था तो मेरा ख्याल से कि मोबाइल का वासी नहीं था, मोबाइल तो लोगों के पास नहीं था। बिल्कुल सही। अगर किसी के पास होते हैं तो लाइन किसी 12,000 की उसका, हाँ बिल्कुल ऐसे टावर की लाइन होती, बिल्कुल ऐसे ही था। तो पहले जो मोहतरमा के दौर से पहले, जब मोहतरमा के दौर में अगर बच्चा रोता था तो झूले पे उसको जो है लोली बिल्कुल दी जाती है। बिल्कुल ऐसे आप भी होता होगा। बिल्कुल सही। लेकिन आज अगर बच्चा रोता है तो उसको कार्टून दिखाने के लिए मोबाइल दे देते हैं। तो आप देखें कि वो दौर में, इस दौर में ये इतना फ़र्क हो गया। पहले लोग साइकिल पे जाते थे, बैलगाड़ियों पे, ऊँट गाड़ियों पे। अभी अगर आप डॉक्टर के पास चले जाओ तो वो आपको कहता है जी आप साइकिल चलाएं। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। माहौल देखिए, माहौल थोड़ा मतलब एडवांस हो गया, हम लोग एडवांस हो गए और कुछ भी नहीं है। सियासतदान जो पहले हुआ करते अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए आप किसी चीज़ पे आप तवज्जो करें तो आप गाड़ी के बाहर बैठे हैं, ड्राइवरी नहीं कर रहे। बिल्कुल। जब आप ड्राइवरी करेंगे आपको पता चलेगा इसका गेयर सिस्टम चाहिए, इसको इंडिकेटर कब चाहिए, ज़बरदस्त। सारे काम आप करेंगे। बिल्कुल आपने सही कहा कि बस जब बंदा अंदर में होता है तो जो बाहर जो खड़ा होता है वो गाड़ी चलाने वाले को बोलता है यार ये बेवकूफ़ है। सही। अच्छा सर, चलाने वाला होता है उसको। आपकी नज़र में मोहतरमा के बाद पीपल्स पार्टी कन्वर्ट टू आसिफ ज़रदारी, ठीक है, लोगों की ज़बानी आसिफ अली ज़रदारी साहब ने पार्टी को उस लेवल तक नहीं संभाला है जो मोहतरमा का ख्वाब था, जो भुट्टो था। देखें अगर आसिफ अली ज़रदारी नहीं होता तो ये पार्टी भी नहीं रहती। सही। कोई शक नहीं। सही। और सिंध के ये हाल भी नहीं रहते। जितने भी हमारे सिंधी बोलने वाले भाई हैं कराची में, शहरों में जो आए, तो मैं कहता हूँ कि आसिफ अली ज़रदारी को सलाम पेश करते हैं। आसिफ अली ज़रदारी की मेहरबानी है कि आपके सिंध के अंदर आज जो हम चाहे जो खानदान हमारी शनाख्त कैसे होती थी, आज हमारे यहाँ DPO भी है, SHO भी है, बिल्कुल डॉक्टर भी है, माशाल्लाह। बिल्कुल। तो क्या है ये, लेकिन गाँव देहात से लोगों को बाहर निकालने अच्छा सर, चाइनीज कम्युनिटी के हवाले से जो आपको इस दफ़ा आपके ऊपर फैसला की गई है, तो ये आपके मतलब सिंधी में कहते हैं पाड़े के हवाले से आपको और अच्छा ये हमने एक वेलफेयर चीज़ नवाब साहब के कहने पर, नवाब साहब के नवाब साहब के कहने पर उन्होंने मतलब हमें पैगाम दिया, हमें मैसेज दिया कि आल पाकिस्तान चैंपियन में जाएँ ज़बरदस्त और इन सबको एक करें, क्योंकि चैंपियन आपस में लड़ाई हो। हाँ बिल्कुल सही। तो इनके झगड़े ख़त्म कराएं, इनकी जो नाराज़गी है वो ख़त्म कराएं। हम नवाब साहब का पैगाम मैं खुद पूरा पाकिस्तान गया हूँ। ज़बरदस्त। तो मैं कोटतू भी गया, मुल्तान भी गया, देरा गाजी खान भी गया, देरा खान भी गया। तो वहाँ पे छोटे छोटे मामला थे। तो ऐसे लोग भी चाहिए थे जिनको सरदार साहब का पता तो था, लेकिन वो शनाख्त नहीं है, उनको पैसेज नहीं, उनको पैगाम नहीं, उनको मालूमात नहीं थी। सही। ज़बरदस्त। हमने नवाब साहब का पैगाम पहुँचाया। अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरे पाकिस्तान के अंदर समझ लें कि दिलों में तो लोगों को था बिल्कुल सही, हमारा चीज़ है बिल्कुल, लेकिन इनका पैगाम नहीं पहुँचा था, मैसेज सही नहीं पहुँच रहा था। हाँ वो हमने नवाब साहब को कहने पे माशाल्लाह वो सारी जिम्मेवारी मतलब जो साथ की जिम्मेवारी है वो और सारी बात ये है कि फिर जब हम इस काम में लगे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूरे सिंध को देख रहा हूँ और देख तो मेरे को जिम्मेदारी पूरे सिंध की है, लेकिन मैं काम जो है पूरे पाकिस्तान में करूँ। जहाँ चांडियो रहता है, जहाँ मेरे नवाब साहब को पसंद करने वाला है, सही, जहाँ सरदार खान को पसंद करने वाला है, आप जाते हैं हम उसको अपना खून देने के लिए। माशाल्लाह ज़बरदस्त। अच्छा सर, सियासी हवाले से आप किसको फॉलो कर रहे हैं, मतलब आपकी नज़र में आपका बेहतरीन सियासतदार दोस्त कौन है? देखिए हम तो पीपल्स पार्टी में काम कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी किसी खंभे को भी खड़ा कर देती है, किसी पोल को भी खड़ा कर देगी। आपने इसको इलेक्शन में हम लोग सपोर्टर हैं, बिल्कुल सही, दिलो जान से सपोर्टर हैं, क्योंकि बाप दादा से माहौल चलता हुआ आ रहा है, माहौल चलता हुआ आ रहा है। भुट्टो साहब के दौर से, जो मोहतरमा के दौर से, आसिफ अली ज़रदारी के दौर से। अच्छा, तो नेक्स्ट टाइम बिलावल साहब माशाल्लाह ज़बरदस्त। अच्छा सर, आप फैसले भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आल कम्युनिटी के हवाले से या सिर्फ
ہر کمیونٹی دیکھیں میرے پاس تو اردو بولنے والے بھی آتے ہیں، سندھی بولنے والے بھی آتے ہیں، میرے پاس غیر مذہب بھی آتے ہیں. اچھا ماشاء اللہ زبردست. اچھا تو سر کوئی ایسا فیصلہ آپ کی زندگی کا، ایسا کوئی فیصلہ جو آپ کرتے ہوئے آپ اس کا مطلب جواب تو دے رہے ہیں ایک بندے کو جس کے اوپر الزام آتا ہے، لیکن اندر سے آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ یار حالات تو اس کے خلاف ہو گئے لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ اس گناہ میں شامل ہے، ایسا کوئی فیصلہ جس نے آپ کو الجھن میں ڈال دیا؟ ابھی تک ایسا واقعہ آیا نہیں ہے، کیونکہ جب کوئی بھی ہم نے فیصلہ کیا کہ دونوں پارٹیاں یہاں سے دعا کرتی ہوئی رہی ہیں، تو مظلوم بھی اور جواب دار بھی اور سوالدار. اچھا فیصلہ کرتے ہوئے آپ چور کو کیسے جج کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک آپ کو پریکٹس ہو جاتی ہے. ہاں بالکل. چور جو ہے نا دیکھیں چور چہرہ جو ہوتا ہے کھلی کتاب ہوتا ہے. زبردست. چہرہ کھلی کتاب ہوتا ہے. اگر آپ بات جھوٹ بولیں گے تو آپ کا چہرہ بتا دے گا کہ میں جھوٹ بولتا ہوں. بالکل بالکل. آپ کی بات کرنے کا انداز پتہ چل جاتا ہے ہمارے کو یہ موجود. زبردست. چل شارٹ بریک کا اشارہ مل رہا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے کہ ہم اپنے سلسلے کو وہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں جہاں سے چھوڑ رہے ہیں. کیا لال عبدالرحیم کا سیاست خاکہ یہ خاندان کی روایت کے حوالے سے آپ نے؟ جو حقیقت ہے ایک تو میں جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کروں وہ کم ہے. والد سے لے کر بڑے بھائیوں تک. صحیح. بڑے بھائیوں کے بعد میرے بچے، میری وائف، ان پہ میرے پہ جو احسانات ہیں جن نے سپورٹ کیا. آپ محترمہ کا سیاسی اثر آسمان میں دیکھ رہے ہیں، بلال صاحب میں دیکھ رہے ہیں. دونوں نے اس کی ناشتے پہ ٹیبل پہ جیسے نون بھی کام کر رہی ہے، PTI کام کر رہی ہے، GDA کام کر رہی ہے، یا فیشن لیگ کام کر رہی ہے. ان میں سے آپ ہمارے سندھ کے خواہ کس پارٹی کو کہہ سکتے ہیں؟ اور کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں PTI کا آپ مستقبل ہمارے سندھ میں دے سکتے ہیں؟ بلاول صاحب کی ہر تقریر کا مقصد تھا کہ مجھے بلدیاتی نظام اور بھٹو زرداری صاحب کی چار ہے. اچھا بیٹی جو ہے یہ کس چیز کا شاپ فارم ہے؟ بیٹی کس بنیاد پہ چل رہی ہے؟ MKM کا تھا. صحیح. جب اس DMC کا چیئرمین MKM کا تھا. صحیح. جب MNA MPA آپ تھے تو اس ایریا میں کیوں کام؟ ایک سوال. بالکل بالکل. عوام کے ذہن میں کی بیٹھ گئی ہے کہ چیئرمین بجٹ کھا جاتا ہے. نہیں، اب میں ایک بات بتاتا ہوں. دیکھو ان کے بعد یہ سچ بولے تو ان کی جماعت اس پہ جو ہے وہ نشانہ بنائیں گے آپ نے کیوں کیا. جب بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تو بھٹو لوگوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا فنش. اسی ٹائم ایک عورت ہوتی ہے جس نے کبھی بھی دھوپ نہ دیکھی ہو، وہ لڑتی ہے. قذافی اسٹیڈیم میں اس پر وار کیا جاتا ہے، اس کو ڈنڈے مارے جاتے ہیں. وہ بیگم مسرت محمود صاحب جو چیئر پرسن بھی ہے پارٹی. کہیں پہ بھی میں گیا ہوں، 5 سال کا میرا سفر ہے، میں ہر کسی کی تصویر دیکھتا ہوں. بھٹو صاحب کی تصویر دیکھتا ہوں، بلال صاحب کی تصویر دیکھتا ہوں، حاصل رضا صاحب کی تصویر دیکھتا ہوں، فراق صاحب کی تصویر دیکھتا ہوں، لیکن اس مہان عورت کی تصویر نہیں دیکھتا ہوں. پارٹی کی وجہ سے نہیں لگ رہی یا آپ کی طرف سے اس کو عشق کیا ہے، کیونکہ یہ مجھے عشق تبھی میں نے کہا. ویلکم بیک ناظرین، ہم اپنے سلسلے کو وہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں جہاں سے چھوڑ رہے تھے. آج ہمارے پروگرام میں مہمان موجود ہیں. میر اکبر خان جادو صاحب کرتے ہیں اس پر سانگ طرف کھایا اچھا بھائی صاحب پہلے بھی سردار رہے ہیں، لیکن سردار صاحب کی شخصیت عوام کے حوالے سے، سیاسی لوگوں کے حوالے سے اور ذاتی خدمات کے حوالے سے میں کہوں گا کہ اس پر تھوڑی آپ نظر ڈالیں. دیکھیں پہلے بھی سردار رہے ہیں. آپ کا ایک سوال ہے. بالکل. میں یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس جو ریکارڈ ہے، جو ہم نے معلومات رکھی ہے 1600 ہجری سے ہمارے چیف سردار خان کا جو نا پورا خاندان کا سلسلہ ہے. بالکل. تو یہ خاندانی سے خاندانی نواب بھی ہے سردار بھی. بالکل ایسے کسی کا باپ بھی اس بات کو نہ ختم کر سکتا ہے. نہیں، کوئی نہیں کر سکتا. بالکل بالکل بالکل. یہ ان کے خون میں ہی سرداری. صحیح.
एक होता है कि बाद में लोग आते हैं बन जाते हैं, फिर नाम रख लेते हैं। 4 पैसे कमा लिए, वैसे कर लिया। तो अल्लाह ने तो इनको वैसे ही नवाजा था कई सालों, कई सदियों से। सही। आप इनके रिवाज में जाए तो नवाब साहब को नवाब साहब पूरी पाकिस्तान, पूरी दुनिया में हमें अपने नवाब जैसा कोई बिल्कुल बिल्कुल। और माशाल्लाह बुरहान साहब की कारकर्दगी आप देख रहे हैं, वो तो कमाल का बंदा है, उसकी खिदमत, उसकी सोच। अच्छा सर, आप बुरहान साहब के बाद में रेहान साहब को देखते हैं, देखिए बड़ी फैसला देखने के लिए तो हमारे तो उनका जो घराने का कोई भी बच्चा सही। हमारे लिए मेरी ऊपर से पूरा सिजरा आ रहा है ना, बिल्कुल वो इनका फैसला है। सही। जो सलाहियत होगा, जो वक्त होगा, जो फन का मालिक होगा। और माशाल्लाह रेहान खान कितनी बड़ी खिदमत कर रहे हैं, माशाल्लाह ज़बरदस्त। वो भी काबिल फ़ख्र है कि हमारे लिए उस घराने का कोई भी बच्चा, कोई भी अगर जिसको पता नहीं, हम उसका एहतराम हमारे लिए वो काबिल बिल्कुल। अच्छा सर, एक और सवाल रह जाते हैं, जैसे फैसलों में पहले रस्में हुआ करती थी सनी चक्की के हवाले से, जैसे फैसले हुआ करते थे कि भाई आपके कारा के इल्ज़ाम ये आपको सनी चक्की किया जा रहा है, वो और सारे ज़िले की खत्म हो जाती है। क्या ये रस्म ख़त्म हो चुकी है या अब भी चल रही है फैसले? देहात के माहौल में चल रही है, देहाती माहौल में चल रहा है। वो रीत रिवाज तो वैसे आ रहे हैं, जिन्होंने अपने मतलब रीत रिवाज नहीं छोड़ा वो उनमें तो आ रहा है। सही। शहरों में आने के जो कुछ लोग जो मतलब ज़्यादा अपने आप को पढ़े लिखे के एडवांस के बाहर लोग चले गए, उनमें थोड़ी चेंजिंग आई है। लेकिन जो शुरू से आ रहा है देहात में, वो चंडीगढ़ का भी है, निज़ाम तो है, ये सिलसिला तो आज से नहीं है। मेरा जहाँ तक ख्याल है कि कई बार के दौर से ये गैरत का मसला आ रहा है। बिल्कुल सही। तो माइंड नहीं करना आप, बिल्कुल नहीं नहीं करना। नहीं बिल्कुल सही। मैं बोलता हूँ जो इंग्लिश पढ़ा हुआ है, हाँ हाँ आप भी माशाल्लाह इंग्लिश पढ़े हुए हैं, बिल्कुल सही। इंग्लिश में गैरत का तो बताते हैं नहीं जब गैरत का लफ्ज़ ही जिनको गैरत का पता नहीं है ना। सही। हमारे बलोच में, हमारे सिंध में, हमारे किसी कास्ट या जैसे हमारे बुकी साहब की रस्म हुआ करती थी, वो खुदाई करके और उस पर आग पे गुजारना। ये पुराने ज़माने की रस्में हैं। उन्होंने वहाँ पे पहाड़ी इलाका था, वहाँ पे अभी तक वो चीज़ें चल रही थी कि आग पे कसम देना, अंगारों पे चलना, ये करना, ये पुराने ज़माने के रीत रिवाज। सही। इसमें इसे कहते हैं रस्म और रीत रिवाज। आजकल की जो शादियाँ हो रही हैं तो ये क्या है, या आपके पाकिस्तान बनने से पहले और पाकिस्तान जब हिंदुस्तान पाकिस्तान एक है तो हमारी रस्में बहुत सारी हिंदू से मिलती हैं। बिल्कुल। अच्छा मीर साहब, आजकल जो नौजवानों में ट्रेंड चला हुआ है लव मैरिज, ये मेरा पावरफुल क्वेश्चन है, आप उसको बेहतर डिफाइन करेंगे कि ना एक लव मैरिज का ट्रेंड चला हुआ है, फिर उसमें ना घर की इज्जत बनती है ना कबीले की इज्जत बनती है। क्या ये ट्रेंड बेहतर है आपकी नज़र में? जो माँ बाप की मर्ज़ी से होता है, जो बड़ों की मर्ज़ी से होता है, तो वो काफ़ी ज़िंदगी अच्छी भी बनती है और काफ़ी अच्छे फैसले होते हैं। बिल्कुल। अगर नौजवान, अगर मेरा बच्चा भी हो, अगर वो खुद फैसला करता है तो उसको कहीं ना कहीं ज़िंदगी में रुकावट भी होती है, कहीं ना कहीं उसको खला पैदा होता ज़बरदस्त। मतलब नौजवान को अपने खानदान के बड़ों से पूछ कर काम ये करना चाहिए। अच्छा सर, एक और सवाल मेरा, आप सियासत में अपने खानदान से किसको सिलेक्ट कर रहे हैं? असल में हमारे घराना एक सियासत का घराना है, समझ लो कि हम सियासत के घर में से बच्चे हैं सारे। आपके वाल साहब भी एक मीर अकबर खान भी एक किसी वाला है, तो जाहिर सी बात है ये चीज़ भी किसी पर आएगी। जैसे आपने अभी इस सवाल में कहा था कि जो जिस चीज़ के लिए बना होता है वो काम करना है, तो मेरा सवाल ये है कि आपके बच्चों में से आसिफ क्या है? आपकी बेहतरीन चॉइस है। अगर आप नाम ना भी लेते ना, आसिफ पर आपने मेहनत भी की है, आसिफ चला भी सकता है, और ऐसे समझे कि जो आपने खिदमत की वो उसको कंटिन्यू की है। असल में वजह ये है कि मैं भी अपने वालिद साहब के साथ चिपका हुआ होता था। जहाँ जहाँ मेरे वालिद साहब जाते थे मैं उनकी आदतें देखता था। सही। उनके थोड़े बहुत दरअसल मेरे अंदर आ गए, तो आसिफ भी मेरे साथ ही रहता है, रात को सुलाने के बाद अपने घर जाता है। सही। तो सारा दिन। अच्छा सर, एक सरदार कहे, रेस कहे, वडेरा कहे, मेरा सवाल पॉइंट है, उसका अपनी रायत के साथ, मतलब अपनी आवाम के साथ कैसा सलूक होना चाहिए? लेकिन उसका सलूक ऐसा नहीं है कि जैसे एक डॉक्टर अपने पेशेंट को देखता है। सही।
کہ ڈاکٹر اپنے بچے کا آپریشن خود نہیں کرتا. بالکل نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا. بالکل ایسے ہی بالکل ایسے ہی ہے. تو میں کسی سردار کو کسی بڑے کو جس کو زیادہ اس کو عزیز ہو اس کا فیصلہ کسی اور کے پاس بھیج کے بہتر ہوتا ہے. صحیح. وہ بہتر فیصلہ کرے گا. جو خاندانی میں سردار ہیں خاندانی سسٹم کے جیسے ہمارے نواب صاحب ہیں ان کا تو طریقہ کار یہی ہے. اچھا سر میں ایک بہترین سوال کرنے لگا ہوں. سر میرا ایک نظریہ ہے کہ کسی بھی علاقے میں گاؤں میں ایک وڈیرا ہے، ساری خدمات بھی وہی کرتا ہے علاقے کی. اس کے زمینی مسئلے ہو، خاندانی مسئلے ہو یا پولیس کے مسئلے ہو یا وڈیروں کے مسئلے ہو، حل بھی وہی کرتا ہے. لیکن پھر بھی آج کل لوگوں کے ذہن میں یہ کیوں چلا ہوا ہے کہ یار یہ وڈیرے ظالم ہوتے ہیں، یہ ایسے ہوتے ہیں ویسے ہوتے ہیں، جبکہ اگر کسی بھی علاقے میں وڈیرا نہ ہو تو یہ کورٹ کچہری میں ان کی زندگیاں ختم ہو جاتی ہے لیکن ان کے فیصلے نہیں ہوتے. بر وقت خونی تکرار بھی وہی روکتا ہے. لیکن پھر بھی لوگوں کے ذہن میں تھوڑی دیکھیں کچھ لوگ کچھ بعد میں وڈیرے بنے ہیں جو دیکھیں میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ ایک خاندان میں اسکول کے اندر وڈیرا ہوتا ہے. بالکل صحیح. جو خونی ایک سسٹم آ رہا ہوتا ہے کہ باپ دادا سے خاندان سے جو چلتا آ رہا ہے بھلے وہ پیسے سے غریب بھی ہو نا غریب بھی ہے لیکن وہ فیصلہ اٹھنا بیٹھنا وہ نسلی ہوگا. اس کا نسلی ہوگا. وہ تو کچھ لوگوں نے جو چائنا کے ہم کہہ لیں چائنا کے جیسے نہیں چائنا کے نہ کہے عطائی کہے، عطائی جیسے عطائی سردار آ گئے آج کل اگر انہوں نے مطلب کچھ ایسی غلطی کری ہوں جن کا جن کا اصل سرداروں اصل وڈیروں اصل رئیسوں کو انہوں نے بدنام کیا زبردست. تو یہ تو سچ ہے. اچھا سر آپ کا دوسرا پہلی زمینداری ٹھیک ہے. سر آج کل زمیندار کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے ریٹ نہ دے کر. 4 سال سے زمیندار کو ریٹ نہیں دیا جا رہا. مینس زمیندار کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے. ایک زمیندار کا آپ کا سارا فائنینشیل سسٹم زمینداری پہ ہے، ٹھیک ہے. ریٹ نہیں دیا جا رہا ہے، اس کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے. آپ کے مطابق اسے ہم کیا کہیں؟ ملک کی سیاست کہیں یا ملک کو ختم کرنے کی سازش کہیں یا کچھ اور ہے؟ لیکن یہ صرف میں مائنڈ کی بات کروں. میں بھی ذمہ دار ہوں، اللہ کا شکر ہے ہمارے بڑے بھی ذمہ دار ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ آپ پوری بات اس میں سمجھ جانا اور میرے دیکھنے والے بھی سمجھ جائیں گے. ہاں ہمارے ایک ملیر میں میرا گھر ملیر کینٹ کی پاس بالکل بالکل صحیح. وہاں پہ ایک ماسی آتی جس کے اس وقت نمبر جو ہے 75 سے 80 سے ایسی ہی ہے. وہ مکھن بیچتی ہے. اچھا اب وہ مکھن بیچ رہی ہے 8,000 روپے کلو. 8,000 روپے کلو. زبردست. اور وہ جب وہ بیچتی تھی جب ہم نے بھی 55 میں اس کو دیکھا وہ 10 روپے کلو بیچتی. مکھن وہی ہے کلو وہی ہے. صحیح ہے. وہ 10 روپے والا آج 8,000 روپے. صحیح. وہ جب بھی کہہ دی مہنگائی ہے. مہنگائی ہے. وہ جب بھی کہہ دی کہ بھائی میرا صحیح ہے لیکن ایسا نہیں ہے. ریٹ وہی ہے. ملک کے ساتھ رات کے ساتھ یہ معاملات چل رہے ہیں. دیکھیے حکومت جو ہوتی ہے نا حکومت ماں باپ کا ایک درجہ رکھتی ہے. بالکل صحیح. اور باپ جو ہوتا ہے نا باپ جیسے کہ ہمارے چیف آپ آرمی کہہ لیں بالکل صحیح. یہ باپ کا درجہ رکھتی ہے. باپ جو ہوتا ہے نا وہ آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے سوچے گا کہ میرا بیٹا بڑا ہو کے ڈاکٹر بنے، میرا بیٹا بڑا ہو کے کیپٹن بنے. پوری زندگی کا سوچتے ہیں. اور جو حکومت ہوتی ہے جو ہمارے جیسے کہ 5 سال کی یا 3 سال کی گورنمنٹ آتی ہے وہ ماں بن کے پالتی ہے. زبردست. وہ ماں بن کے یوں پالتی ہے. وہ بولتی ہے آج میرا بیٹا کیا کھائے گا. صحیح. ابھی تھوڑی دیر میں میرا بیٹا کون سے کپڑے پہنے گا. صحیح. وہ آج اور کل کا سوچتی ہے. جو ہمارے ادارے ہیں وہ پوری زندگی کا سوچتے ہیں. زبردست. آنے والے وقت اچھا سر کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی دشمن عناصر ہو اگر ہمارے ملک کے لیے فائدے مند ہے تو پیچھے کرنا اس کو رکھتے ہیں. پیپلز پارٹی کی خدمات کو چھوڑ کر نون لیگ کافی اور جی ڈی اے یا پی ٹی آئی ہمارے سندھ میں کھیل کو ہم کس کو کہہ سکتے ہیں؟ سندھ کے چھوڑ دیں. اس کی تو خدمات ہے اس کی تو خدمات ہی ہے نا. اگر پیپلز پارٹی نہ ہوتی تو یہ ہمارا پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیں گے تو زیرو. تو میری یہی بات اس کی تو خدمات تو اس کے حوالے سے تو زیرو ہے نا. تو کسی کا بھی سینس نہیں ہے. مطلب یہ ہمارے لیے نقصان کار ہے نا. یہ حقیقت ہے نا. اچھا سندھ کو ہم جو ہے نا ہم کراچی والے لوگ اور سندھ کے لوگ ہم سندھ کو پورا پاکستان مانتے ہیں. بالکل ہم پورا پاکستان مانتے ہیں کیونکہ پورے پاکستان کے لوگ ہندوستان سے آئے ہوئے لوگ اور پورے پاکستان کے لوگ سندھ میں آپ کے
کاروبار بھی کرتے ہیں، معاملات بھی کرتے ہیں، سیاست بھی یہاں سے کرتے ہیں اور پھڈے بھی یہاں سے کرتے ہیں، معاملات بھی یہاں سے کرتے ہیں. اپنی تنظیم کا حوالہ بھی، کوئی بھی تنظیم کا کوئی ویلفیئر بنائے، کوئی تنظیم بنائے، وہ کراچی سے اور سندھ سے وہ ایشو کرتا ہے. زبردست. اچھا سر، آپ کا خاندان بھٹو کے ساتھ چلا ہے، یہ بڑی ایک آپ کے لیے ایک بڑا اعزاز بھی ہے. سر محترمہ کا سیاسی عکس، جیسے بھٹو کا سیاسی عکس محترمہ نے تھا، محترمہ کا سیاسی عکس آپ بلاول صاحب میں دیکھ رہے ہیں، بی بی آصفہ میں دیکھ رہے ہیں. یہ زبردست. زبردست. ان کی سوچ، ان کا چہرہ، ان کی بات کرنے ویل کا ڈن. انداز اور ان کا چہرہ 100%. چیئرمین صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہیں. بالکل 100%. 100% بی بی آصفہ بالکل ایسے. اچھا سر، میرے خیال میں جو پیپلز پارٹی کی جدوجہد ہے، اسٹرگل ہے، تو بلال صاحب انقریبی وزیر اعظم بن سکتے ہیں. جو سوچ ہے اس کی، اور ایسی کوئی چیز ڈفیکلٹی نہیں ہے جو آصف علی زرداری صاحب حل نہ کر سکے، کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری. تو آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول صاحب وہ وزن کہیں، وہ خیالات کہیں، وہ غریب عوام کی امید کہیں، کیا اس پر پورا اتر سکتا ہے؟ لیکن میں آپ کو، اور میں ابھی میڈیا کے سامنے بات کر رہا ہوں کہ میں ہر وقت زرداری صاحب کو دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو 1000 سال دے. بالکل. باقی تو نہیں کریں. زبردست. سر میں یہ کہوں گا کہ آپ نے لاسٹ میں عید کے حوالے سے، کیونکہ یہ پروگرام عید کا ہے، عید کے حوالے سے ہمارے نوجوانوں کو یا ہمارے لیڈران کو، یا جیسے ابھی واقعہ ہوا ہے ایران والا، اس حوالے سے میں کہوں گا کہ آپ کا میسیج ضرور. دیکھیں، ایران کے حوالے سے تو ہمارے پورے حکمران، ہمارے پورے پاکستان مذمت بھی کر رہی ہے اور ایران کے ساتھ اپنے کھڑے ہیں. بالکل صحیح. معاملات کے معاملات ہیں. میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے عرض کیا کہ حکومت اور ریاست عوام کا نظر رکھے. بالکل بالکل وہ ایسے اپنی اولاد کو، اپنے ملک کو دیکھ کے سب جو چلا رہے ہیں، وہ کچھ لوگوں میں ملوں میں تو آتا ہے کہ ایسا ہے ویسا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو وہ باپ بن کے دیکھتے ہیں، وہ ماں بن کے دیکھتے ہیں. بالکل وہ آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے ملک کے لیے وہ اچھا ہی سوچتے ہیں. لیکن ہم عید کے حوالے سے، کیونکہ ابھی جو جنگ چھڑی ہوئی ہے، بہت سارے ہمارے مسلمان شہید بھی ہوئے ہیں، تو میں عید کی خوشی تو ہماری سمجھ لیں کہ اگر دیکھا جائے تو حقیقت میں کہ مسلمان جتنے بھی ہیں ہمارے پاکستان سے لے کے پورے عالم دنیا میں مسلمان، تو ان کی عید اس طریقے سے نہیں گزرے گی جو سچا مسلمان ہے، جو پچھلی عیدیں گزری ہیں. تو دکھ ہے ہمارے کو. اور اپنے لیڈران کے لیے، اپنے سردار صاحب کے لیے، لیکن ہمارے چیف سردار صاحب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے چیف سردار صاحب کا ایک 30 تاریخ کو فیصلہ آنے والا ہے. بالکل صحیح. تو ہم جج حضرات کو اپیل کرتے ہیں کہ ایک 1500 چانڈیوں اور 80 لاکھ چانڈیوں، واہ 80 لاکھ چانڈیوں ہمارے چیف سردار صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا. بالکل صحیح. اور اگر مخالف ہوں گے تو 1000-1200 مخالف ہوں گے. بالکل صحیح. تو اگر اللہ نہ کرے، 100 دفعہ اللہ نہ کرے کہ اگر سردار صاحب کے اگینسٹ کا اگر کوئی فیصلہ آتا ہے تو یہ سردار صاحب کے لیے نہیں ہوگا، یہ 80 لاکھ چانڈیوں کا فیصلہ آئے گا. زبردست. اگر سردار صاحب کا اچھا فیصلہ آتا ہے تو 80 لاکھ چانڈیوں کا اچھا فیصلہ آتا ہے. تو میں اپیل کرتا ہوں کہ حق اور انصاف ہوا جائے. ہمارے چیف سردار صاحب نواب ہیں، خاندانی نواب ہیں، خاندانی ان کا ایک سسٹم ہے، وہ ایسے کام کر نہیں سکتے. یہ سوچی سمجھی کسی کی اس میں سیاست وہ ہو رہی ہے، تو وہ کچھ چانڈیاں ہیں کہ اگر 1000 یا 1500 چانڈیاں ہیں، جیسے ہمارے چیف آرمی صاحب کہتے ہیں کہ 1500 لوگ ہمارے سے بلوچستان نہیں لے سکتے. بالکل صحیح. تو میں 1500 چانڈیوں کو بولتا ہوں کہ آپ ہمارے سردار کی سرداری نہیں لے سکتے، نہ آپ ان کے وہ چیز لے سکتے، نوابی لے سکتے. برائے مہربانی آپ بھی ہم سے سمجھوتا کریں، آپ بھی ہم سے مل جائیں. آپ بھی چانڈیوں ہیں، ہمارے چیف بھی چانڈیوں ہیں. پھر بھی ہم آپ کو، چانڈیوں صاحب کا بہت بڑا دل ہے. جس طریقے سے چانڈیوں قوم سمندر ہے، اسی طریقے سے ہمارے سردار صاحب کا دل سمندر ہے. ناظرین آپ نے دیکھا کہ امیر صاحب کے کتنے پیارے الفاظ تھے. ایسی شخصیات جو ہے نا
नाज़रीन कमी होती है। और मैं आपको बताता चलूँ कि नाज़रीन मीर अकबर खान साहब ने तो सारी अपने बारे में खिदमत बताई, लेकिन एक खिदमत नहीं बताई है कि कराची जैसे शहर में रहते हुए अपने चांडियों कौम नहीं बल्कि कोई भी किसी भी कम्युनिटी से रिलेटिव होता है तो मीर साहब उसकी मदद करते हैं, उसकी हेल्प करते हैं, उसके हक के लिए खड़े होते रहते हैं। ये भी मीर साहब का एक बड़ा किरदार है, लेकिन मीर साहब ने नहीं बताया तो मुझे मालूम है, तो मैंने कहा कि जो काम करे तो उसको एप्रिशिएट करना हक होता है। क्या करना है, हमारे प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो चुका है, तो लास्ट में मुझे और आज की नोटेबल शख्सियत को एक खूबसूरत शेर के साथ दीजिएगा इजाज़त। कल का आज नहीं होता, हर पल भी राज नहीं होता, रहे सर पर हमेशा दुनिया में ऐसा कोई ताज नहीं होता। विश यू ऑल द बेस्ट, पाकिस्तान जिंदाबाद। ज़बरदस्त।